मॉर्निंग एवरीवन। आप सबको पास्टर सरफराज विलियम की तरफ से सुबह का सलाम। मेरा ईमान है कि बच्चों के एग्ज़ाम्स जो है वो हो चुके हैं और अभी तो इनफैक्ट रिजल्ट्स निताए जा रहे हैं और ये बड़ी खुशी की बात है। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस साल रिजल्ट्स को लेकर और इस बात का सोचकर कि यकीनन इस साल बच्चों की बेहतरीन पोजीशंस आने वाली हैं। वो पिछले सालों से ज़्यादा बेहतरीन नंबर लेकर कामयाब होने वाले हैं और खुदा का हाथ इन बच्चों पर हमें बड़ा हुआ, हमें यकीनन हम उसे फील करने वाले हैं। हमें इस बात का एहसास होगा कि जब हम दुआ के साथ एग्ज़ाम देने के लिए गए, जब दुआ के साथ हमने दिन का आगाज़ किया तो उसकी कितनी बरकत हैं और यकीनन इसमें मेहनत का भी हिस्सा शामिल है। जब हम मेहनत के साथ एग्ज़ाम्स देते हैं, जब हम याद करके जाते हैं तो यकीनन जो मेहनत हमने की है उसका सिला और उसका अजर हमें ज़रूर मिलता है और उसका रिज़ल्ट आज यकीनन इन दिनों में बहुत सारे बच्चों को मिलने वाला है जो अब भी अपनी रिपोर्ट्स कार्ड देखेंगे और स्कूल में टीचर्स माँ बाप के लिए वो बाइसे फ़ख्र होंगे। सो मैं आप तमाम बच्चों को जिनके नताइज आ चुके हैं उनको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ, माँ बाप को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ और इसके साथ साथ टीचर्स को मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ जिन्होंने बच्चों पर पूरा साल बड़ी मेहनत की और उन बच्चों को के मुस्तकबिल को संवारने में उन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया। सो तलावते कलाम पाक के प्रोग्राम में मेरी तरफ से आपको ढेरों मुबारकें और इसके साथ साथ अगर कुछ बच्चे मेहनत ना करने के बायस उस तौर पर कामयाब नहीं हुए जैसे वो उम्मीद कर रहे थे, जैसे उनकी ख्वाहिश थी, एक नया साल यकीनन अभी स्कूल में शुरू होने वाला है। मेहनत करें, खूब मेहनत करें ताकि अगला साल पिछले साल से बहुत बेहतर साल हो। आइए तलावत कलाम पाक में हम ज़बूरों की तलावत को जारी रखेंगे और आज हम ज़बूर नंबर 42 की तलावत खुदा के कलाम में से करेंगे। कलाम मुक़द्दस में ये बनिए कोरा का जो है वो ज़बूर है, इसे मिलकर पढ़ेंगे। जैसे हरनी पानी के नालों को तरसती है वैसे ही ऐ खुदा मेरी रूह तेरे लिए तरसती है। मेरी रूह खुदा की, जिंदा खुदा की प्यासी है। मैं कब जाकर खुदावंद के हजूर हाजिर होऊंगा। मेरे आंसू दिन रात मेरी खुराक हैं। जिस हाल के वो मुझसे बराबर कहते हैं तेरा खुदा कहाँ है। इन बातों को याद करके मेरा दिल भर आता है और मैं किस तरह भेड़ यानी ईद मनाने वाली जमात के हमरा खुशी और हमद करता हुआ उनको खुदा के घर लेकर जाता था। ऐ मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है, तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है। खुदा से उम्मीद रख क्योंकि उसके नजात बख्श दीदार की खातर मैं फिर उसकी सताइश करूंगा। ऐ मेरे खुदा मेरी जान मेरे अंदर गिरी जाती है, इसलिए मैं तुझे यरदन की सरजमीन से और हरमून और कोहे मिसगार पर से याद करता हूं। तेरी आबशारों की आवाज से गहराओ गहराओ को पुकारता है। तेरी सब मौजें और लहरें मुझसे गुजर गईं। तो भी दिन को खुदावंद अपनी शफकत दिखाएगा और रात को मैं उसका गीत गाऊंगा। बल्कि अपनी हयात के खुदा से दुआ करूंगा। मैं खुदा से जो मेरी चट्टान है कहूंगा तू क्यों मुझे भूल गया। मैं दुश्मन के जुल्म के सबब से क्यों मातम करता फिरता हूं। मेरे मुखालफों की मुलामत गोया मेरी हड्डियों की तलवार है, क्योंकि वो मुझसे बराबर कहते हैं तेरा खुदा कहाँ है। ऐ खुदा ऐ मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है, तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है। खुदा से उम्मीद रख क्योंकि वो मेरी चेहरे की रौनक और मेरा खुदा है। मैं फिर उसकी सताइश करूंगा। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। हम सब मिलकर कहेंगे आमीन आमीन। यकीनन ज़बूर 42 जो है दर हकीकत ज़बूरों की किताब को दीनदारी
اور خدا پرستی کے جذبات کا آئینہ دار قرار دیتا ہے۔ اگر ایسا ہے تو زیر نظر زبور خاص طور پر اس لقب کا حقدار ہے۔ یہاں پاکیزہ آرزویں مضبوط اور سرگرم نظر آتی ہیں۔ یہاں پاکیزہ امیدیں اور خدشات کے درمیان، پاکیزہ خوشیوں اور غموں کے درمیان ایک کشمکش نظر آتی ہے، لیکن پسندیدہ جذبات فتح مند ہوتے ہیں۔ ہم اسے جسمانی اور ایمان کے درمیان بھی کشمکش کہہ سکتے ہیں، جس میں جسمانی اعتراضات بھی ہیں۔ ایمان خدا کے لیے اور اس کی رفاقت رکھنے والوں کے لیے ایک پاک خواہش ہے، ایک پاک ڈیزائر ہے۔ جسمانی موجودہ حالت کے دھندلے پن اور تاریکی کی شکایات اور اس کے بارے میں تحفظات ہمیں اس میں نظر آتے ہیں زبور نمبر 42 میں۔ اور ایمان اس بات کی یقین دہانی کراتا ہے کہ ہمیں خاموشی کے ساتھ انتظار کرنا ہے خدا کے وعدوں کا پورا ہوتے ہوئے۔ ان برکتوں کو جو شیطان شاید ہم سے چھین کر لے گیا ہے، ہمیں خاموشی کے ساتھ وقت پر ان کا انتظار کرنا ہے، اور موجودہ جسمانی تاریکی اور غمناک حالت کو بھی، شکووں کو اور اپنی پرانی ماضی کی یادوں کو بھی یہاں زبور نویس جو ہے وہ بیان کرتا ہے۔ ایمان اپنے دل کو قائم رکھتا ہے کیونکہ امید رکھتا ہے کہ آخر کار دن طلوع ہوگا، یہ رات گزر جائے گی، یہ تاریکی کے بادل چھٹ جائیں گے، یہ مایوسی چلی جائے گی، نا امیدی چلی جائے گی۔ اور زبور نویس کہتا ہے کہ خدا پر امید رکھ کیونکہ وہ تیرے چہرے کی رونق ہے اور وہ تیرا خدا ہے۔ جی ہاں، خدا پر امید رکھ، وہ ہمارے چہرے کی رونق ہے۔ بہت دفعہ ہمارے حالات جب سازگار نہیں ہوتے، ہمارے چہرے ہماری حالت کو بیان کرتے ہیں، ہماری ادیاسیاں، ہماری کمزوریاں، ہماری بیماریاں اور یہ سارے جذبات، ہمارا چہرہ اس کی عکاسی کرتا ہے۔ لیکن کلام مقدس میں زبور نویس کہتا ہے خدا سے امید رکھ کیونکہ وہ تیرے چہرے کی رونق ہے۔ اداس مت ہو، اگر آپ کے نتائج ویسے نہیں آئے اداس نہ ہو، ہمت نہ ہاریں۔ اگر آپ کی جاب میں کوئی مسئلہ ہے، اگر آپ کی جاب میں کوئی پرابلم ہے، کوئی آپ کو وہاں تنگ کر رہا ہے، ناحق آپ کو خدا کا بیٹا یا بیٹی ہونے کی وجہ سے آپ کو پریشان کر رہا ہے، اس کے لیے دعا کریں، امید رکھیں، کیونکہ یسوع مسیح جو ہماری زندہ امید ہے، اس میں ہمیں یہ دلیری ہے کہ وہ حالات کو تبدیل کر سکتا ہے۔ وہ شریروں پر غالب آیا ہے، اس نے ابلیس کے سر کو کچلا ہے۔ اور میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، یقیناً خدا آپ کے ساتھ ہے۔ میں آپ کو یہ بات اشورڈ کرانا چاہتا ہوں، بہت دفعہ ہم سمجھتے ہیں ہم اکیلے ہیں، ہم تنہا ہی اس جنگ کو لڑ رہے ہیں، ہمارے حالات ہمارا ساتھ نہیں دے رہے، ہمارے ریسورسز ہمارا ساتھ نہیں دے رہے، ہمارے بہن بھائی اور ہمارے دوست ہمیں چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں، خداوند یسوع مسیح جب وہ آسمان پر جا رہے تھے، انہوں نے کلام مقدس میں فرمایا کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا، میں تم سے دستبردار نہیں ہوں گا، میں تمہارے ساتھ ساتھ رہوں گا۔ کتنی زبردست اور یہ قیمتی وعدہ ہمارے خدا نے ہم سے کیا ہے، اس کے اندر کتنی طاقت ہے، کتنی سچائی ہے کہ یسوع مسیح ہمارے ساتھ ہے اور وہ ہمیں کبھی نہیں چھوڑتا۔ ہیلیلویا۔ آج صبح میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں، بالخصوص ان بچوں کے لیے جو شاید نا امید ہیں، ان سٹوڈنٹس کے لیے جو کالج اور یونیورسٹیز یا مختلف شعبہ جات میں ایڈمیشنز کے لیے یا اپنے بہتر مستقبل کے لیے تگ و دو کر رہے ہیں، لیکن وہ شاید نا امید ہیں۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں اور کلام مقدس میں سے ایک دفعہ پھر اس آیت کو پڑھنا چاہتا ہوں، خداوند سے امید رکھ کیونکہ وہ تیرے چہرے کی رونق ہے اور وہ میرا خدا ہے، میں پھر اس کی ستائش کروں گا۔ جی ہاں، ہمیں ہمیشہ اس کی ستائش کرنی ہے، اس کی بندگی اور اس کی عبادت کرنی ہے۔ آئیے مل کر دعا کرتے ہیں۔ پیارے آسمانی باپ،
तलावत कलाम पाक के प्रोग्राम में मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, और इन तमाम बहनों और भाइयों के लिए, बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए जो आज सुबह खुदावंद गवाही टेलीविजन पर इस प्रोग्राम को देख रहे हैं और शायद वो ना उम्मीद हैं अपनी जॉब की वजह से, अपनी सेहत की वजह से, अपने खानदान के मुस्तकबिल की वजह से। ऐ बाप, मैं दुआ करता हूँ हर तरह की नाउमीदी चली जाए ऐ खुदा, हर तरह की मायूसी चली जाए ऐ खुदा, और यस्सु के नाम में हालात तब्दील होना शुरू हो जाए ऐ खुदा, जिंदगियां बदलना शुरू हो जाए ऐ खुदा, और नताइज अच्छे आना शुरू हो जाए ऐ खुदा। अगर बच्चे ठीक तौर पर पढ़ते नहीं हैं, खुदा वो ठीक तौर पर पढ़ना शुरू कर दें, खुदा जॉब के मसाइल चले जाएं। मैं यस्सु के नाम में हर तरह की ना उम्मीदी को, मायूसी को तेरे नाम से झिड़कता हूं। खुदावंद तेरे लोगों की जिंदगियों से चले जाएं खुदा, और खुदावंद आज सुबह तेरे लोग बरकत पाएं खुदा, खुशहाली पाएं, बहाली पाएं, तरक्की पाएं खुदा, और तेरा नाम इनकी जिंदगी में जलाल पाए। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो। तू हमारी दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है यीशु मसीह के नाम में। आमीन, आमीन, आमीन। मेरा ईमान है आज का दिन एक नया दिन है, और खुदावंद यीशु मसीह आज के दिन आपको कसरत की बरकत देने को है। गॉड ब्लेस यू, हैव अ ब्लेस्ड एंड सक्सेसफुल डे। यीशु मसीह आपको बरकत दे। आमीन।